अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, हमने उर्दू का बोर्ड के पेपर के जो मुताबिक हमने तैयारी शुरू की हुई थी। आज हम इस वीडियो में बेटा जो चैप्टर नंबर हमारा 9 है, मेजर शबीर शरीफ शहीद, इसको कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हम बाकी चैप्टर्स की क्वेश्चन आंसर और ख़ुलासे कर चुके हैं। अच्छा बेटा, याद रहे आज इस वीडियो में हम ख़ुलासे करेंगे, मेजर शबीर शरीफ का ख़ुलासा करेंगे और उसके सवाल जवाब करेंगे। अब आपका क्वेश्चन हो सकता है कि सर क्या हमारा सिर्फ एक्सरसाइज से यही चीज़ आनी है? तो बेटा जो आपका बोर्ड का पेपर होगा ना, सब्जेक्टिव उर्दू का, आप इसमें देख सकते हैं कि 20 नंबर के सवाल जवाब आने हैं और ये आपकी एक्सरसाइज से आएंगे। और सबक नज़म जो भी हैं सारों की एक्सरसाइज से ये सवाल आएंगे। ठीक है, एक तो ये 20 नंबर का हमने करना है जो आपका सब्जेक्टिव पार्ट है उर्दू ए से, और दूसरा आपने बेटा इनके देखे 10 नंबर का किसी एक सबक का खुलासा लिखें, तो आपने खुलासा लिखना है। अब इसका मतलब ये है कि सबकों से हमें सवाल जवाब करने हैं और ख़ुलासे करने हैं। बाकी सारी हमारी उर्दू बे की चीज़ें हैं वो फिर हम उर्दू बे में करेंगे, और एमसीक्यूज़ है वो भी एमसीक्यूज़ वाली सीरीज़ में हम ये चीज़ें करेंगे। और मैंने एमसीक्यूज़ इसके अपलोड कर भी दिए हैं। बाकी भी सब्जेक्ट की इसी तरह तैयारी अपलोड हो रही है बेटा, आप उनको ज़रूर देखें ताकि आपके बोर्ड के पेपर की तैयारी हो। तो चलें शुरू करते हैं। आज का हमारा जो सबक है मेजर शबीर शरीफ शहीद, इम्पोर्टेंट है बेटा। इसका ख़ुलासा बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपके पेपर में आएगा और ये इंशाल्लाह आ सकता है, तो ज़रूर आपने ये देखना है। और फिर हम इसके सवाल जवाब करते हैं और फिर ख़ुलासा। तो मैं पहले भी बात करता रहता हूँ कि हम भाई बोर्ड के बिल्कुल पेपर के मुताबिक चीज़ें करेंगे तो फिर इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं। ठीक है, कुछ ख़ुलासे हैं, कुछ सवाल जवाब हैं, बाकी तो फिर हमारे उर्दू बे की चीज़ें रह जाएंगी। तो हम सवाल जवाब करते हैं जी। और इसमें से देखिएगा, आप याद रखिएगा, इसमें से क्वेश्चन आपके बोर्ड के पेपर में ज़रूर आएंगे, ये गारंटी है। तो सबक मेजर शबीर शरीफ है जी। सवाल जो वन बाय वन करते हैं बेटा। पहला सवाल है, 1971 की जंग में मेजर शबीर शरीफ को क्या हुक्म मिला? तो 1971 की जंग में मेजर शबीर शरीफ को हुक्म मिला कि वो मुसलसल पेश कदमी करें, यानी आगे बढ़ते रहें, और मुतलका मुहाज पर दुश्मन को उसकी सरहदों में वापस धकेल दें। यानी जो इंडिया हमारी तरफ आ रहा था तो मेजर शबीर शरीफ को कहा गया कि भाई आप आगे बढ़ते रहो और दुश्मनों के जो महाज है ना उनको उनकी सरहदों से पीछे भेजो। पीछे नहीं मुड़ना आपने, बल्कि दुश्मन को ही आपने पीछे भेजना है। तो ये हुक्म मिला। क्या हुक्म मिला? कि पेश कदमी करें, उनका पीछा करें, और जो दुश्मन अपने महाज पर अपने मोर्चों पे खड़े हैं उनको उनकी सरहदों से वापस भेजें, धकेले इंडिया में जाके उनको पीछे भेजें। तो ये हुक्म मिला। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मेजर शबीर शरीफ को किन दो फौजी एजाज़ात से नवाजा गया? मेजर शबीर शरीफ को ना उनकी बेमिसाल बहादुरी पर एक तो निशान हैदर मिला और दूसरा सितारे जुर्रत। दो एजाज़ उन्हें दिए गए, एक निशान हैदर और दूसरा सितारे जुर्रत। तो ये दो एजाज़ उन्हें दिए गए। उसके बाद है 1965 की जंग के दौरान मेजर शबीर शरीफ किस ओहदे पर फाइज थे? तो जब 1965 की जंग हुई थी तो उस वक्त वो सेकंड लेफ्टिनेंट थे। ठीक है, किस ओहदे पर थे? सेकंड लेफ्टिनेंट। फिर 1971 की जंग तक वो मेजर बन गए थे। तो 1965 तक वो क्या थे? सेकंड लेफ्टिनेंट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, मेजर शबीर शरीफ ने मुश्किल हालात में अपने साथियों को क्या पैगाम दिया? तो मेजर शबीर शरीफ ने अपने साथियों की हिम्मत बढ़ाते हुए कहा, दुश्मन की शिकस्त करीब है, डटे रहो। ठीक है, कि दुश्मन बस अब शिकस्त खाने वाला है, हमें डटे रहना, हमें अड़े रहना है। सवाल नंबर 5 है, मेजर शबीर शरीफ की तारीख़ पैदाइश और जाए पैदाइश क्या है? तो मेजर शबीर शरीफ 27 अप्रैल 1943 को ज़िले गुजरात के कस्बे कुंजा में पैदा हुए। ठीक है, ज़िले गुजरात है और कस्बा का नाम क्या है? कुंजा में पैदा हुए जी बेटा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है सवाल नंबर 6, मेजर शबीर शरीफ का मेजर अजीज़ भट्टी शहीद से क्या रिश्ता था? अच्छा बेटा, जो मेजर अजीज़ भट्टी थे ना, इसका भी आपने नाम सुना होगा। इन्हें भी निशान हैदर मिला था। तो मेजर शबीर शरीफ इनके भांजे थे। ठीक है, मेजर शबीर शरीफ मेजर अजीज़ भट्टी शहीद के भांजे थे। ये मेजर शबीर शरीफ और एक हमारा आर्मी चीफ गुजरा है, बहुत पावरफुल और बड़ा दहशत माशाल्लाह उनकी थी, और राहील शरीफ। ये दोनों भाई थे, राहील शरीफ और शबीर शरीफ, और ये दोनों मेजर अजीज़ भट्टी के भांजे थे। ठीक है जी।
اس کے بعد 7واں کوشچن ہے ہمارے پاس، دشمن کی پوزیشن تک پہنچنے کے لیے میجر شبیر شریف کو کن رکاوٹوں کو عبور کرنا پڑا؟ دشمن کی پوزیشنوں تک پہنچنے کے لیے انہیں 30 فٹ چوڑی اور 10 فٹ گہری نہر کو تیر کر عبور کرنا تھا اور پڑا، اور دشمن کے بارودی سرنگوں والے علاقے سے بھی گزرنا پڑا۔ 8واں سوال ہے بیٹا ہمارے پاس، میجر شبیر شریف نے اپنی تعلیم کہاں سے حاصل کی؟ تو میجر شبیر شریف نے سینٹ انتھونی ہائی اسکول سے او لیول کیا، بعد ازاں گورنمنٹ کالج لاہور میں تعلیم حاصل کی اور پھر پی ایم اے کاکل میں شمولیت اختیار کی۔ یہ بیٹا ہمارے اس کے سوال جواب 8 تھے، یہ ختم ہو گئے ہیں۔ اب ہم اس کے خلاصے کی طرف جاتے ہیں۔ اب یاد رہے بیٹا، یہ جو سوال جواب ہے ہمارے بورڈ کے پیپر میں کتنے نمبر کے آنے ہیں؟ 20 نمبر کے، اس طرح۔ تو اس میں سے یہ دیکھیں، اب جیسے یہ سوال آپ کے اس میں آیا ہوا ہے کہ میجر شبیر شریف کو کن 2 اعزازات سے نوازا گیا، تو آپ کے پاس بھی انہی میں سے 8 میں سے کوئی نہ کوئی کوسچن آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم خلاصوں کی طرف چلتے ہیں جی۔ خلاصہ بیٹا اس کا امپورٹنٹ ہے، اگین کہہ رہا ہوں آپ کے پیپر میں آ سکتا ہے، تو یہ ضرور آپ نے غور سے سننا ہے۔ میجر شبیر شریف 1971 کی جنگ میں سلیمانکی کے محاذ پر تعینات تھے۔ کہاں تھے؟ سلیمانکی یہ علاقہ ہے، یہاں تعینات تھے۔ 3 دسمبر کی شام انہوں نے 6 FF ریجمنٹ کے ساتھ دشمن کے علاقے پر زوردار دھماکہ کیا، ٹھیک ہے، نام یہ یاد رکھیں، 6 FF ریجمنٹ کے ساتھ۔ وہ انتہائی دلیری کے ساتھ بارودی سرنگوں والے علاقوں سے گزرے اور حفاظتی نہر عبور کر کے دشمن کی اہم پوزیشنوں پر دھاوا بول دیا۔ یعنی یہ بات کیا کہہ رہا ہے کہ یعنی جیسے یہ FF ریجمنٹ کے ساتھ ہے، یہ وہ علاقہ ہے اور درمیان میں دشمنوں نے بارود کی سرنگیں لگائی ہوئی ہیں اور وہ یہاں پہ ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ ان کو عبور کر کے انہوں نے دشمن پر ہوا بول دیا اور وہاں جا کر یعنی انڈیا میں جا کر پھر دشمن کے بنکروں کا صفایا کیا اور اہم چوکیوں پر بھی ان کی قبضہ کر لیا۔ دشمن نے اپنا کھویا ہوا علاقہ واپس لینے کے لیے رات بھر ٹینکوں اور فوج کے ساتھ شدید جوابی حملے کیے، لیکن میجر شبیر شریف پہاڑ کی طرح ڈٹے رہے اور دشمن کی ہر کوشش کو ناکام بنا دیا۔ اس شدید لڑائی میں انہوں نے دشمن کے 43 فوجیوں کو ہلاک کیا اور ان کے 4 ٹینک بھی تباہ کر دیے۔ 6 دسمبر کی صبح دشمن کے ایک کمپنی کمانڈر میجر نارائن سنگھ نے انہیں لڑائی کا چیلنج دیا، جسے قبول کرتے ہوئے میجر شبیر شریف نے مردانہ وار مقابلہ کیا اور اسے ہلاک کر دیا۔ اس روز دوپہر کے وقت جب وہ دشمن کے ٹینکوں کو نشانہ بنا رہے تھے تو دشمن کے ٹینک کا ایک گولہ انہیں لگا اور وہ وہیں شہید ہو گئے۔ ان کی اس لازوال قربانی اور بہادری پر حکومت پاکستان نے انہیں فوج کے سب سے بڑے اعزاز نشان حیدر سے نوازا۔ تو یہ بیٹا اس کا خلاصہ تھا۔ تو آپ نے بیٹا باقی ویڈیوز اگر نہیں دیکھی وہ بھی دیکھیں، ہر سبق کی نظم کی، سبق کی سوال جواب اور خلاصے ان کے رٹنے ہیں۔ اچھا یہاں ایک میں کمنٹ پڑھ رہا تھا بچہ پوچھ رہا تھا کہ سر کیا ہمیں ان کے خلاصے نہیں کرنے، یہ جو نظمیں غزلیں ہیں بھئی ان کے خلاصے نہیں کرنے، ہمیں صرف اور صرف ان کے جیسے حمد ہے، نعت ہے یا وطن کی مٹی گواہ، ان کے ہمیں صرف سوال جواب کرنے ہیں۔ باقی ایم سی کیوز آئیں گے وہ ہم ایم سی کیوز کے پورشن میں دیکھیں گے، لیکن یہاں اس سائیڈ سے آپ کو صرف ان کے ایکسرسائز کے سوال جواب کرنے ہیں، خلاصے آپ کو صرف سبقوں کے کرنے ہیں، نظموں کے نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ تو باقی بیٹا اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ باقی بھی ویڈیوز کوشش کر رہا ہوں جلدی کروں، تو لیکن ظاہر ہے ان پہ بیٹا محنت بھی لگتی ہے، ٹائم بھی لگتا ہے۔ ویسے تو دیکھیں آپ کے پاس خلاصے اور نوٹس دوسرے موجود ہیں، گائیڈ ہو گئی ہمارے پاس ہیں، لیکن ہم ان کو فالو بیٹا اس لیے نہیں کر سکتے کہ وہ پرانے پیٹرن کے مطابق لکھی ہوئی ہیں۔ تو میں کوشش کرتا ہوں خود کے نوٹس بناتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں آسان نوٹس بناؤں تاکہ آپ کو یاد بھی کرنا آسان ہو اور وہ بورڈ کا جو ہمارا پیپر پیٹرن ہے اس کے بھی مطابق ہو۔ تو بیٹا ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں، انہیں بتائیں کہ یہاں پہ تیاری ہو رہی ہے تاکہ مجھے زیادہ سے زیادہ سپورٹ ملے۔ بیٹا اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔